डियर स्टूडेंट्स, आज का जो टॉपिक हमारा है दैट इज़ द कंजर्वेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स फॉर क्लास 8 बायोलॉजी में ये आपका टॉपिक है। इसमें हम पढ़ेंगे जो प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, हमें इनकी कंजर्वेशन करनी है। क्यों करनी है, क्या पर्पस है इसके लिए कि हमें प्लांट्स और एनिमल्स की कंजर्वेशन करनी है, बचाना है इनको, प्लांट्स और एनिमल्स। क्योंकि आपको मालूम है डियर स्टूडेंट्स, ए ग्रेट वेराइटी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स एग्जिस्ट ऑन अर्थ। जो हमारी अर्थ है ये एक यूनिक प्लेनेट है, वहाँ ये सिर्फ एक प्लेनेट है जहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट होती है। क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पर वो सारी फैसिलिटीज़ हैं जो बाकी प्लैनेट्स जो होते हैं वहाँ पर पाए नहीं जाते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट होती है। बाकी प्लैनेट्स में क्या क्या यहाँ पर ग्रेट वेराइटी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं जो ज़रूरी है, एसेंशियल फॉर वेल बींग ऑफ एंड सर्वाइवल ऑफ मैन काइंड। क्योंकि अगर हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत है, ये हमें कौन प्रोवाइड करता है? प्लांट्स को कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है फोटोसिंथेसिस के लिए, इनको कौन प्रोवाइड करता है? एनिमल्स। अगर हमें यहाँ पर जिंदा रहना है, इकोलॉजिकल बैलेंस रखनी है इस अर्थ पे, तो हमें कंजर्व करना है प्लांट्स को भी और एनिमल्स को भी। इसमें हम एक टॉपिक पढ़ेंगे दैट इज़ द डिफॉरेस्टेशन एंड इट इज़ काजेज। जो पहला खतरा है प्लांट्स को, दैट इज़ द डिफॉरेस्टेशन। क्या होती है ये डिफॉरेस्टेशन? डिफॉरेस्टेशन का मतलब है कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज ऑन लार्ज स्केल। लार्ज स्केल पर प्लांट्स को काटना है। क्या वजह है कि ये डिफॉरेस्टेशन हो रही है? यहाँ पर क्यों हो रही है डिफॉरेस्टेशन? इसके पीछे कौन है? इंसान जो है, असल में हम देखेंगे इंसान ही रेस्पॉन्सिबल है डिफॉरेस्टेशन के लिए। क्यों रेस्पॉन्सिबल है? क्योंकि पॉपुलेशन, पहला जो कॉज ऑफ डिफॉरेस्टेशन है दैट इज़ द पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है। इंक्रीज इन पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की वजह से, ज़्यादा आबादी की वजह से इंसान मजबूर हुआ है फॉरेस्ट को काटने पर। क्यों? जो प्लांट्स होते हैं इनको काटने पर, क्योंकि इसको बिल्डिंग बनानी है, बिल्डिंग्स के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए, बिल्डिंग्स, डैम्स, कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स, नए नए रोड बना रहे हैं, इसके लिए भी ये जंगल काटने पड़ते हैं इसको, इंडस्ट्रीज़ के लिए, इसके लिए मटेरियल चाहिए। और क्या माइनिंग भी करता है, फॉर जो कोल वगैरह निकालते हैं, ओर्स वगैरह, ये इन एरियाज़ में ज़्यादातर ये पाया जाता है फॉरेस्ट एरियाज़ में। फ्यूल की ज़रूरत है, फ्यूल फॉर एग्जाम्पल वुड, टिम्बर, कुकिंग के लिए ज़रूरत है, फायर वुड की ज़रूरत होती है और अदर फॉरेस्ट प्रोडक्ट। और क्या, किसकी वजह से ये हुआ है? ये अगर हम देखेंगे काज ऑफ डिफॉरेस्टेशन, इसमें है प्रोक्योरिंग लैंड फॉर कल्टिवेशन के लिए। जब इंसान की पॉपुलेशन ज़्यादा हुई, अब इसे ज़्यादा फसल की ज़रूरत, फूड की ज़रूरत, इसके लिए इसने क्या किया? प्लांट्स को काटना, फॉरेस्ट को ख़त्म करना शुरू किया। और बिल्डिंग ऑफ हाउस एंड फैक्ट्रीज, मेकिंग टिम्बर आर यूज वुड एज ए फ्यूल। और कुछ भी नेचुरल काजेस हैं जो डिफॉरेस्टेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल। फॉर एग्जाम्पल फॉरेस्ट फायर है, एंड फॉरेस्ट फायर जो होते हैं, और सीवियर ड्राफ्ट, जब बारिश कम होती है उसकी वजह से ये डिफॉरेस्टेशन हो जाती है। अब हम देखेंगे इसमें और क्या चीज़ है जिसकी वजह से ये डिफॉरेस्टेशन होते हैं। फॉर एग्जांपल पेस्ट्स से भी होते हैं, जो कुछ पेस्ट्स पाए जाए जिसकी जो डिस्ट्रॉय करते हैं प्लांट्स को, इनसे भी डिफॉरेस्टेशन होते हैं। या वेदर फ्लड्स आते हैं, अर्थक्वेक्स आते हैं, एंड लैंड स्लाइड्स आते हैं जो डैमेज करते हैं फॉरेस्ट को। डियर स्टूडेंट्स, आपको मालूम है इंपॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट जो है, फॉरेस्ट जो है होते हैं, दे सर्व एज ए ग्रीन लंग्स इन नेचर। क्योंकि हम अर्थ पर जो ऑक्सीजन सप्लाई होती है ये फॉरेस्ट्स की वजह से होते हैं, प्लांट्स की वजह से। हम इनको कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं, वो हमें ऑक्सीजन देते हैं। अब जो ये फॉरेस्ट्स होते हैं ये रेगुलेट करते हैं क्लाइमेट और रेनफॉल में भी, ये हमें मदद देते हैं। फॉरेस्ट जो होते हैं ये प्यूरिफाई करते हैं एयर एंड कंट्रोल एयर पोल्यूशन को भी ये कंट्रोल करते हैं। जो गैसेस होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, ये इनको क्या कहते हैं? रेगुलेट करते हैं, बैलेंस बनाते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में। और जो फॉरेस्ट जो है ये कहते हैं फॉरेस्ट्स हेल्प टू रिचार्ज ग्राउंड वाटर जो होता है, जो प्लांट्स के लिए भी ज़रूरत है, वाटर टेबल को ये बैलेंस रखता है। दिस हेल्प्स टू राइज द वाटर टेबल, इसमें बैलेंस है। और जो फॉरेस्ट्स होता है ये प्रोवाइड हैबिटेट टू ए वाइड वैरायटी ऑफ प्लांट्स, एनिमल्स एंड इंसेक्ट्स। और यूजफुल मटेरियल्स वुड, रबर, गम, राइजिन, नॉन एडिबल ऑयल्स जो होते हैं, होनी बी वैक्स, बम्बो लैक एट्सट्रा, ये सब कुछ हमें
فارسٹ سے مل جاتا ہے. اب ہم دیکھیں گے اگر ہم انہی فارسٹس کو کاٹیں گے، ڈیفارسٹریشن کریں گے تو کیا کازز ہوگی، کانسیکوینسز کیا ہوگی. اگر ہم پہلے دیکھیں گے، اگر ہم ڈیفارسٹریشن کریں گے، پہلا جب ہم پلانٹس کو کاٹیں گے، پلانٹس یوٹیلائز کرتے ہیں کاربن ڈائی آکسائڈ. جب ہم پلانٹس ہی ختم کر دیں گے تو ایٹماسفیئر میں کس چیز کی کنسنٹریشن زیادہ ہوگی؟ کاربن ڈائی آکسائڈ کی کنسنٹریشن زیادہ ہو جائے گی. جب یہ کنسنٹریشن زیادہ ہو جائے گی تو یہاں پر گلوبل وارمنگ ہوگی. گلوبل وارمنگ سے کیا مطلب ہے؟ ٹیمپریچر انکریز ہوگا، یہ گلیشیئرس وغیرہ سب کچھ میلٹ ہو جائیں گے اور واٹر لیول زیادہ ہوگی. اس سے کیا ہوگا؟ پھر پینے کا جو پانی ہے پوٹیبل واٹر وہ ہمیں کم ملے گا، ختم ہو جائے گا پینے کے لیے جو پانی ہے. اور کیا ہو جائے گا؟ اس سے فلڈس آ سکتے ہیں، پھر ڈراٹس آ سکتے ہیں. پھر یہ اس کی وجہ سے کیا ہوگا؟ جو پلانٹس وغیرہ، زیادہ پلانٹس جو ہوتے ہیں، جو ہم پلانٹس لگاتے ہیں، یہ بھی کیا ہو جائیں گے؟ ختم، کیونکہ ان کو پانی ہی نہیں ملے گا. پہلے پانی زیادہ ہوگا پھر ختم ہی ہوگا. گلیشیئر جو آہستہ آہستہ میلٹ ہوتے ہیں پھر ہمیں پانی پرووائڈ کرتے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے. اور کیا ہو جائے؟ اور اس سے کیا ہو جائے؟ پولوشن ہو جائے گا، واٹر اینڈ ایئر پولوشن بھی ہو جائے. اور کیا ہوگی؟ ڈسٹربنس ان ایکولوجیکل بیلنس. دیز آر دا کانسیکوینس آف ڈیفارسٹریشن. لاورنگ آف گراؤنڈ واٹر ٹیبل ہوگا، وائلڈ لائف جو ہوگا سیویرلی افیکٹڈ ہوگا، سوائل ایروجن ہوگا. اور اس سے کیا ہوگا؟ جو ویکر سیکشن ہوگا، لوگ ہوتے ہیں جو ان کی انکم کیا ہو رہی ہے؟ وہ ختم ہو جائے گی. اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ان فارسٹس کو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں پروٹیکٹ کرنا چاہیے. اگر یہ فارسٹ ہم پروٹیکٹ ہیں تو پھر رین فال کم ہوگی تو پھر ڈراٹس آ جائیں گے. اور کیا ہو جائے گی؟ جو ہماری جو فرٹائل لینڈ ہے یہ کنورٹ ہوگی. جو فرٹائل لینڈ ہوتی ہے یہ کنورٹ ہوگی، اس کو کہتے ہیں ڈیزرٹیفیکیشن. یہ کنورٹ ہوگی ڈیزرٹ. فرٹائل لینڈ گیٹس کنورٹ انٹو ڈیزرٹس، اٹس کالڈ ڈیزرٹیفیکیشن. جب یہ ڈیزرٹیفیکیشن ہوگی اور اس سے نقصان کس کا ہوگا؟ انسان کا ہی نقصان ہوگا. ہماری جو لائف ہے یہاں پر ایکولوجیکل امبیلنس جب یہاں پر ہوگی تو اس سے کیا ہوگا؟ یہاں پر کیا ہوگا؟ یہاں پر سمجھو ارتھ جو ہے یونیک پلانٹ تھی جہاں پر لائف ایگزسٹ ہوتی تھی، اب یہاں پر لائف ایگزسٹ نہیں ہو سکتی ہے. اب ہم دوسرا جو اس میں ٹاپک ہے دیٹ از ہم پڑھیں گے اس میں کہ یہ کنزرویشن آف فارسٹ اینڈ وائلڈ لائف. کیوں ضرورت ہے ہمیں کنزرویشن آف فارسٹ اینڈ وائلڈ لائف کیوں؟ اب میں نے آپ کو پہلے کہا ڈیئر اسٹوڈنٹ، فارسٹ میں ڈفرینٹ ٹائپس آف وائلڈ لائف اینیملز رہتے ہیں. اگر ہم فارسٹ کاٹیں گے ان کا جو شیلٹر ہوتا ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے، پھر کیا وہ شفٹ ہوتے ہیں، مائگریٹ کرتے ہیں بستیوں کی طرف. پھر یہاں پر کنفلکٹس ہوتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا ٹی وی پر بھی یا ریڈیو پر بھی سنا ہوگا کہ کسی وائلڈ اینیمل نے، جو چاہے بالو ہو یا شیر ہو، تیندوا ہو، اس نے حملہ کیا کسی انسان پر. اس میں کس کی غلطی ہے؟ اصل میں غلطی ہے انسان کی. اس نے فارسٹس کو ختم کیا، ڈیفارسٹریشن کی. جو وہاں پر وائلڈ اینیملز تھے اب ان کا جو شیلٹر ہے وہ ڈسٹرب ہو. اب انہوں نے فوڈ کے لیے یا شیلٹر کے لیے وہ کہاں پر شفٹ ہوتے ہیں؟ بستیوں کی طرف. وہ انسان کی جہاں پر انسان رہتے ہیں اب وہ انہی کے پاس آ گیا. اب وہاں پر تو یہ تو سیدھی سی بات ہے، وہاں پر تو کنفلکٹ ہوگا، وہ ہم پر اٹیک کریں گے. مگر اصل میں کس کی وجہ سے غلطی؟ کس کی غلطی؟ انسان کی. اب ہمیں ان کو کنزرو کرنا ہے، بچانا ہے فارسٹ کو. اگر ہمیں یہاں پر زندہ رہنا ہے اس ارتھ پر تو ہمیں پلانٹس کو بھی بچانا ہے، اینیملس کو بھی بچانا ہے، کیونکہ یہ دونوں ہمارے لیے ضروری ہے. اب ہم یہ نیکسٹ ٹاپک میں ڈسکس کریں گے کنزرویشن آف پلانٹس اینڈ اینیملز. یہ ہم دوسرے لیکچر میں ڈسکس کریں گے. آج ہم نے آپ کو بتایا ڈیفارسٹریشن اینڈ اٹس کازز کیا کیا ہوتے ہیں.